अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप यू ऑल आर फाइन। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। एंड मैं हाजिर खिदमत हूँ नॉवल नीलम का मरकत विच इज़ रिटन बाय दीपा तबस्सुम की नेक्स्ट एपिसोड के साथ। आई नो कि नावल थोड़ा सा लंबा है, बहुत ज़्यादा एपिसोड्स बन रही हैं, बट आपको पता है कि जितने भी अच्छे नावल्स हैं, क्वालिटी नावल्स हैं, और जिनमें होता है ना कि इंसान बिल्कुल बेवस्त हो जाता है, बहुत एक डीप उसमें चला जाता है कितने अरसे के लिए। तो वो तो नावल ऐसे होते हैं जिसमें सस्पेंस होगा, थ्रिल होगा, स्टोरी होगी, एक बेस होगी प्रॉपर। तो आपको पता है उसमें टाइम तो लगता है, वो नावल लंबा ही होता है। तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इतनी एपिसोड है तो एक एपिसोड है फिर नेक्स्ट लगा लें आप, नेक्स्ट से फिर नेक्स्ट लगा लें। आई होप सो जो ये उनके लिए है एडवाइस है जो मतलब काफ़ी अभी देख रहे हैं और नॉवल अपलोड हो चुका है या काफ़ी टाइम से हो रहा है, तो आप एक-एक एपिसोड करके देखिए और मैं अपलोड करती जाऊँगी। और जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं तो प्लीज़ मेरे साथ ही जुड़े रहें एंड बहुत जल्द हम इस नॉवल को ख़त्म कर लेंगे। आई होप सो आप इसको बहुत एन्जॉय कर रहे होंगे, बल्कि अभी तो और ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। जैसे कि लग भी रहा है अभी, आई मीन जो स्टोरी जिस स्टेज पे है, तो यू नो दैट कि आगे बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। सो स्टार्ट करते हैं आज की एपिसोड। हमेशा की तरह रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। और बहुत ही अच्छा ये नावल है, अगर आप नए हैं चैनल पे तो आप प्लेलिस्ट में जाके इसकी पिछली एपिसोड्स देख सकते हैं और फिर यहीं से कंटिन्यू कर सकते हैं। और अगर आप ऑलरेडी इसको पढ़ रहे हैं या इस नावल को पढ़ने का इरादा रखते हैं तो चलिए एंजॉय कीजिए मेरे साथ। एंड वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। 2 माह बाद डेक एएसपी आहिल बिस्तर से उठा है कि नहीं। मिनहाज इज़हाक सफ़ेद रंग के बाथ गाउन में मलबूस सॉफ्ट स्लीपर से पैरों को आज़ाद करते ड्रेसिंग मिरर की जानिब बढ़ते बोला। डेक काफ़ी फासले पर पड़े एक सोफ़े पर विराजमान लैपटॉप पर तेज़ी से उंगलियां चला रहा था। घर पर ही है। उसने आहिल का सेल नंबर डायल करके उसकी लोकेशन फाइंड की। जिस दिन वो बाहर निकलेगा मेरे हाथों बचेगा नहीं। एमाज ने दांत पीसे। हल्के हल्के बड़ी शेव पर हाथ फेरते वो किसी सोच के तहत पलटा था। जब तुमने ट्रकों के जाने से 10 मिनट पहले आहिल को कॉल की तब तो वो वहीं था, फिर अचानक कैसे गायब हो गया। एमाज ने ड्रेसिंग मिरर के किनारे पर हाथ टिकाते कहा था, जबकि चेहरा डेक की जानिब था। सर उसकी मंगेतर घर से गायब हो गई थी। बाद में पता चला कि वो चुकंडी के कब्रिस्तान पर है और जब वो वहां पहुंचा तो किसी ने उस पर फायर कर दिया। डेक ने फिर से इतला दी। मुझे क्यों लगता है कि ये सब प्लान था। कोई है जो फिर से नकब लगा चुका है, अंदर घुस आया है या किसी को घुसा दिया है। एहमाज ने पुरयकीन लहजे में कहा। सर शेरदिल को तो फरार करवा दिया और ड्राइवर्स की फैमिली को भी पैसा भिजवा दिया है और ये इतला उन्हें जेल में भी पहुंचा दी गई है। डेक ने कहा। सही है, मुझे इन ड्राइवर्स से भी कोई ख़तरा नहीं है। मसला असले का है, जो इतना सारा नुकसान हो असला उसका मसला है। मुंशियात की स्मगलिंग में कभी ऐसा नुकसान नहीं हुआ। एम्माज ने दाएं हाथ का मुक्का बनाकर बाएं हाथ की हथेली पर मारा। ईगल बहुत शातिर इंसान है, मैं तो कहता हूँ उस पर अब मुकम्मल एतमाद करके उसे अपने अंडर ले लेना चाहिए। डेक ने मिनहाज को एक नई राह दिखाई। सोच लो तुम्हारी जगह ना चली जाए। हल्का सा तबस्सुम उभर आया उसके चेहरे पर, जिसे मिरर में उभरते उसके अक्स को देखते डेक भी देख चुका था। 8-10 सालों का साथ है, इतना आसानी से कोई मेरी जगह नहीं ले सकता। डेक पर यकीन था। लेट्स सी, एम्माज बेख्तारी से बोला। ओके, तो फिर ब्लास्ट के लिए जो लड़का चूज करना है वो ईगल ही क्यों ना कर ले। डेक की बात पर हेयर ब्रश करते एम्माज ने ब्रश पटका। इस राज में तुम्हारे अलावा कोई शरीक नहीं होगा, वो सख्ती से बोला। काम वो सारे प्रॉपर करता है, पेमेंट भी पूरी आती है, कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज तक रसाई हासिल कर चुका है। हाईवे से ट्रक लेकर और क्या ले गया, और क्या चाहिए। फ़ायदा ही फ़ायदा है उसे इन्वॉल्व करने में, वरना शेर दिल। डेक और ईगल की गहरी दोस्ती रंग ला रही थी। शेर दिल नहीं, ईगल ठीक रहेगा, मिनहाज ने फैसला कुन अंदाज में कहा तो डेक सरशार सा मुस्कराया। ये ईगल की एक तरह से प्रमोशन थी। हफ्ते बाद की तारीख है, नीलम ने एडमिट कार्ड देखते कहा। एंट्री टेस्ट की तैयारी कैसी है। साइका ने नोट्स बिखेरे रफ हुलिये में बैठी नीलम से कहा।
तैयारी तो कर ली है, फ्रेंड वगैरह से हेल्प ली है तो कुछ हुआ है, वरना दादू ने तो कोई कसर नहीं छोड़ी थी हमें घर बिठा के रखने की। वो तल्ख लहजे में बोली। जैसे जैसे पेंशन में उसने पेपर दे दिए थे ये वही जानती थी, मगर चूंकि अब मामला काफ़ी हद तक ठंडा हो चुका था और उस गुमनाम की भी कोई कॉल नहीं आई थी, ना ही कोई राब्ता हुआ था, तभी वो रिलैक्स थी। हाँ, एक चीज़ ज़रूर हुई थी, जब वो घर वापस आ गई तो उसके रूम से उसका सेल फोन गायब था। आसमान निगल गया या ज़मीन खा गई, किसी को मालूम ना हुआ। छोड़ो, जिसने पढ़ना होता है वो घर पर भी पढ़ लेता है। एटी एप्टीट्यूड टेस्ट के लिए सेंटर ज्वाइन करना अब फ़र्ज़ तो नहीं है। सायका ने बात चुटकियों में उड़ाई। नीलम हूँ करती फिर नोट्स पर चुप गई। अजीब सा चिड़चिड़ापन उसके अंदर अब जन्म लेने लगा था। दादों से वो बहुत खार खाने लगी थी, उनकी पाबंदियां दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। अबरार साहब भी कान लपेटे हुए थे, उन्हें आहिल की फिक्र लाहक हो गई थी। छोटी ईद के बाद निकाह का तय हुआ था। अगर आहिल ठीक ना हुआ तो वो कैसे इनकार करेंगे। टाइगर से उसकी मुलाकात इन 2 महीनों में एक बार भी नहीं हुई थी। हाँ, एक दो बार छत पर नजर आया, मगर फिर नज़रअंदाज करता निकल गया। लेकिन वो रास्ता बदलने वाली नहीं थी। बहुत कोशिश की उससे बात कर सके, मगर वो तो उसके साय से भी भागता था। मगर वो उसके ही दर की होकर रह गई थी। इश्क था, दिल लगी होती तो कब की दल बदल चुकी होती। इश्क में भिखारी बनना पड़ता है, फकीर बन जाओ। भिखारी तो दर दर भटकता है, हर दर पर उसका सर झुकता है, मगर फकीर उसका एक ही दर होता है। भले वो वहां से खाली दामन रह जाए या झिड़कियां खाए, वो दर नहीं बदलता, उसका सर बस एक ही दर पर झुकता है। उसकी झोली बस एक ही की अनायत की मुंतज़िर रहती है। नीलम की ज़िंदगी में एक पहेली वो अरबी नज़्मों गज़लों वाले ख्वाब थे, जो दूसरी पहेली ये नौजवान। कभी कभी जहन के खाली पर्दे पर वो नशीली आंखें चिपक जाती तो साथ ही बदनामी का खौफ उसके अंदर सर उठाने लगता। गुड़िया, दांतों के सामने टेस्ट की बात मत करना, वरना एक और झगड़ा खड़ा हो जाएगा। सायका के कहने पर उसने फ़कत इस बात में सर हिलाया। अरे हम कहाँ जा रहा है यारा, ये तो बताओ। ईगल ने सिगरेट का कश लेते धुआं जीप की विंडो से बाहर छोड़ते कहा। जन्नत के तमाई लोगों की दुनिया में। डेक ने टर्न लेते स्टेयर घुमाया। जीप अब ऊंची नीची कई सतहों पर डोल रही थी, मगर डेक की गिरफ्त मजबूत और पुरएतमाद थी। नीली आंखों में कहीं भी कम हिम्मती नजर नहीं आ रही थी। ऐसा लग रहा है हम कराची से बाहर आ गया हो जैसे। उसने रुमाल को और कस के बांध दिया। घुंघरियाले लंबे बाल कंधों पर और पीछे सेट किए उभरती नसों वाले मजबूत बाजू कुर्ते की फोल्डेड स्लीव से झांकते काफी भले लग रहे थे। यही समझ लो कराची का आखिरी कोना हो जैसे ये। डेक ने स्पीड बढ़ा दी। अजीब देहाती मंजर पेश करता इलाका था। कम ऑन, डेक ने जीप में एक पसमानदा इलाके में रोकते उतरते उसे कुछ कहा। वो भी नासमझी से उसकी पैरवी करता आगे बढ़ गया। डेक अब लाल ईंटों के मकान में घुस गया। ईगल भी उसके पीछे ही था। इधर से आफाम 2-3 तगड़े आदमी बड़े बड़े लकड़ी के डंडे उठाए वर्जिश करने में मसरूफ थे। डेक को देखकर उनकी बाँछें चिर गईं। सलाम सलाम, वो ऊंचा ऊंचा एक कोर्स में बोले। डेक मुस्कुराते हुए हाथ हिलाकर सलाम करता सीढ़ियां चढ़ने लगा। वाइट जॉगर्स पहने वो तेजी से कॉलेज बॉय की तरह सीढ़ियां चढ़ रहा था। शायद वो बहुत खुश था। ईगल आहिस्ता आहिस्ता ऊपर आने लगा। कम ऑन जार, डेक ने उसे तेजी से खींचकर अपने बराबर किया। ईगल ने वहां दिल दहला देने वाला मंजर देखा था, एक से बढ़कर एक खौफजदा कर देने वाला। वो बहुत खुली जगह थी, सहन सा था। वो अभी सीढ़ियों के आखिरी सिरे पर ही खड़ा था जब उसने सामने बैठे लड़के को देखा। 14 साल का वो लड़का तेजधार छुरे से अपने बाजू पर नक्शो निगार बना रहा था। खून बह बहकर ईंटों के फर्श को तर कर रहा था, मगर ना उसे परवाह थी ना किसी और को। वहां मौजूद सब लोग ही कुछ न कुछ अजीबो गरीब हरकतें कर रहे थे। अचानक उसकी नज़र सामने उठी तो गोया जम सी गई। वो कोई 15 इंच का चौड़ा और 6.5 फुट का ऊंचा पिंजरा सा था, जिसके अंदर नन्हे नन्हे मुख्तलिफ रंग के चूजे इंसानी शक्ल में मौजूद लगभग कोई 19-20 साल दरिंदे से भाग रहे थे। वो इस पिंजरे में उन चूजों के साथ ही कैद था। वो अपने नन्हे पैरों से उन्हें कुचल जा रहा था, भरपूर ताकत से। तब तक उसे मासूम नन्ही सी रुई के परों वाले चूजे को मसलते देखा, जब तक उसे अपने तलुओं पर खून की नमी का एहसास न हुआ था और वो कामयाबी पर नारा लगाता, मुझे जन्नत चाहिए, मुझे जन्नत चाहिए। उसकी नज़र बाएं जानिब गई तो वहां का मंजर उससे भी ज्यादा खौफनाक था। एक नौजवान सफेद नरम मगर मोटे फर
فراور نیلی آنکھوں والی بلی جیسی، جسے دیکھ کر ہی دل گدگدا جائے، کو گردن سے دبوچے ہوئے تھا۔ ایک پیر اس کے پیٹ پر رکھ کر اس کا منہ اپنی جانب کر رکھا تھا اور اس کی نیلی گول گول آنکھوں میں لوہے کی باریک تار گاڑ رہا تھا۔ وہ بلبلا رہی تھی، تڑپ رہی تھی نوجوان کی گرفت سے نکلنے کو، مگر سیاہ داڑھی اور گھنی مونچھوں والا وہ نوجوان چہرے پر سختی لیے نوکیلی تار مکمل طاقت صرف کر کے سفید پرشین بلی کی آنکھوں میں دھسائے جا رہا تھا اور کہہ رہا تھا، مجھے جنت چاہیے، جنت میری ہے۔ کیا جنت اس طرح حاصل کی جاتی ہے؟ ایگل نے بے اختیار جھرجھری لی۔ کیا انہوں نے قرآن نہیں پڑھا؟ کیا یہ مسلمان ہیں؟ کیا انہیں دین اسلام کا علم نہیں ہے؟ سوالات کا ایک جمع غفیر تھا جو ایگل کے سر پر سوار تھا۔ ڈیک کے سب سے بے خبر تھا۔ یہ سب اس کے لیے معمول تھا، کچھ نیا نہیں تھا۔ چلو آؤ دیکھتے ہیں کہ جامعہ میں ہونے والی انٹری ٹیسٹ میں بلاسٹ کے لیے کون خوش نصیب چنا جاتا ہے۔ ڈیک نے کہتے ساتھ اسے بازو سے تھاما اور اندر کی جانب بڑھ گیا۔ یہاں ایک کمرے میں بہت ہی کم عمر ٹین ایج کے لڑکے کرتا شلوار میں ملبوس تھے۔ انہوں نے چہرے پر داڑھیاں سجا رکھی تھیں۔ کسے چاہیے جنت؟ ڈیک کے نعرے پر وہاں موجود ہر شخص چلایا، مجھے۔ ایگل کو لگا وہ سب نفسیاتی ہیں یا پاگل ہو چکے ہیں۔ ایک عام انسان بھی جنت کی تحقیق جانتا ہے، اسے حاصل کرنے کے اصول جانتا ہے، پھر یہ مذہبی لبادہ اوڑھے دین سے اتنے انجان کیسے ہو سکتے ہیں؟ چلو ایگل تم بتاؤ، اس سال کسے موقع دیا جائے؟ ڈیک کی آواز پر وہ تیزی سے حقیقت کی دنیا میں لوٹا۔ اسے اب بھی یہ سب خواب لگ رہا تھا۔ اس نے دیکھا وہاں موجود زیادہ تر نوجوان 17 سے 22 سال کی عمر کے تھے۔ اس نے خود کو کمپوز کرتے ایک 17 سالہ لڑکے کی طرف اشارہ کیا۔ کتھئی رنگ کا کرتا، اپنے سائز سے بڑے سفید رنگ کے شلوار پہنے، 2 انچ بڑے بالوں کی داڑھی اور گھنی مونچھوں میں وہ بہت مذہبی دکھ رہا تھا۔ ان دہشت گردوں کے سلوک کی بنا پر ہی تو پوری دنیا مسلمانوں کو دہشت گرد سمجھتی ہے۔ اے لڑکے ادھر آؤ، 40 سالہ سیاہ فام شخص سختی سے بولا تو لڑکا روبوٹ کی طرح چلتا ان کے سامنے کھڑا ہوا۔ تمہیں پتہ ہے تم کتنے خوش نصیب ہو، اللہ نے تمہیں جنت کے لیے چن لیا ہے، بشرط یہ کہ تم اس کے نافرمان لوگوں کو صفحۂ ہستی سے مٹا دو۔ کیا تم جنت میں جانے کو تیار ہو؟ اس شخص کا ایک ہاتھ لڑکے کے کندھے پر بھرا تھا اور کچھ جھک کر مدھم ٹھہرے انداز میں بول رہا تھا، جنت ہمارا ہے۔ لڑکے نے پوری بات سننے کے بعد سر اٹھائے مضبوط لہجے میں کہا۔ سیاہ فام نے ڈیک کی جانب دیکھا۔ ایک ہفتے بعد کیفے کے سامنے والی جامعہ میں انٹری ٹیسٹ ہے، تقریباً 12-13 ہزار اسٹوڈنٹ ہوں گے، اسے تیار رکھنا اس دن کے لیے کوئی غلطی نہ ہونے پائے۔ ڈن ہے، پیسہ بھیج دو، کام میں کوئی شکایت نہیں ہوگی۔ آدمی وثوق سے بولا۔ ڈیک نے ڈیل ڈن کے انداز میں ہاتھ میں لایا اور اپنے ساتھ نیچے لے آیا۔ وہ جیپ میں بیٹھ چکے تھے، آدھا راستہ گزر چکا تھا، مگر ایگل کچھ نہ بولا تو ڈیک کو تشویش نے آ گھیرا۔ ایگل سب ٹھیک ہے نا بھائی؟ اس نے ایگل کی طرف دیکھا۔ یار یہ بندہ لوگ بہت عجیب ہے، یہاں تم ہم کو لے کر گیا، ایگل نے صاف لہجے میں کہا۔ تم ابھی نئے ہو نا، اس لیے تمہیں عجیب لگ رہا ہے، مگر جلد ہی تم بھی عادی ہو جاؤ گے ان لوگوں کے اس عجیب و غریب رویے کے۔ ڈیک کا لہجہ نارمل تھا، مگر کیا ان لوگوں کو نہیں پتہ جنت کا حقیقت؟ ایگل ہلکے سے ڈیک کی جانب مڑا۔ پتہ نہیں، جب تک یہ اپنے گھروں میں محفوظ تھے، جیسے ہی نکلے ان کے جال میں پھنس گئے، سب فراموش کر گئے۔ یہ لوگ ان کی تربیت ہی ایسی کر دیتے ہیں کہ وہ بے حس ہو جاتے ہیں، ان کے دل مردہ ہو جاتے ہیں۔ انہیں معصوم اور خوبصورت جانوروں کو مارتے بھی انہیں افسوس نہیں ہوتا، ندامت نہیں ہوتی، اور جسم کے ساتھ بند باندھے ہزاروں لاکھوں لوگوں کی زندگیاں چھیننے والا ان لوگوں کی نظر میں شہید ہوتا ہے اور جنت کا حقدار۔ ڈیک کے تفصیلاً بتانے پر ایگل کی حیرت مزید بڑھ گئی۔ کیسا لوگ ہے بھلا، دوسروں کو مارنے سے بھی کبھی جنت ملا ہے؟ ایگل کی بڑبڑاہٹ کافی اونچی تھی۔ تم مسلمان ہو، تمہیں پتہ ہوگا، مجھے ان لوگوں کے بارے میں جو پتہ تھا بتا دیا۔ اینی ویز ختم کرو یہ فضول موضوع، ڈیک نے گیئر لگاتے ناگواری سے کہا تو ایگل خاموش ہو گیا اور ڈیک اسے بم بلاسٹ کا پلان سمجھانے لگا۔ آپ ہی دعا کیجیے گا، بہت اچھا ٹیسٹ اور تیاری تو ہے ہماری، مگر جانے کیوں گھبراہٹ ہو رہی ہے؟ نیلم ایڈمٹ کارڈ، پنسل، پین، ضرورت کی چیزیں بیگ میں ڈالتے کہہ رہی تھی۔ اللہ، اس میں گھبرانے کی کیا بات ہے، انشاءاللہ بہت اچھا ٹیسٹ ہوگا۔ آخر کو پاگلوں کی طرح تم نے یہ 2 مہینے کتابیں چاٹی ہیں۔ سائقہ نے کمرے سے الماری سے کپڑے نکالتے کہا۔ آپ ہی، ہم نے سب رکھ لیا ہے، دیکھیں کچھ بھول تو نہیں رہے؟
وہ سخت ٹینشن میں لگ رہی تھی۔ میں دیکھتی ہوں تم جا کر چینج کر لو، بابا بھی تیار ہو چکے ہیں اور تم ابھی تک ایسے ہی گھوم رہی ہو۔ سائقہ نے بیبی پنک کلر کی قمیض اور سفید دوپٹہ پاجامہ سے تمایا۔ وہ جلدی سے کپڑے لے کر مڑی تھی کہ سائقہ بولی، گڑیا آپ اسمارٹ کارڈ ID کارڈ نہیں ہے اس میں، آپ بھی وہ بابا کے پاس ہے، کل ہی نادرا سے لائے ہیں۔ نیلم واش روم سے ہی بلند آواز میں بولی، 18 کی ہو گئی ہو، اب بھی چھوٹی سی گڑیا لگتی ہو۔ سائقہ مسکراتے ہوئے سوچنے لگی۔ سیاہ فام شخص 17 سال لڑکے کو لے کر روانہ ہو چکا تھا۔ اس لڑکے نے بلاسٹ جیکٹ پہن رکھا تھا۔ اس کی کار ابھی بھی ویو روڈ پر تھی جب ایک سکن کلر کی چادر اوڑھے شلوار کرتے میں ملبوس ایک شخص نے اس کار کو اپنی بائک آگے جا کر روکا۔ آگے پولیس چیکنگ کر رہی ہے اور جامعہ میں بھی رینجرز اور پولیس سیکیورٹی بہت سخت ہے۔ ڈیک نے مجھے بھیجا ہے اس لڑکے کو بحفاظت لانے کو، جلدی کرو، وقت بہت کم ہے۔ سیاہ فام شخص نے گھبراتے ہوئے اس لڑکے سے اترنے کا کہا اور کار بھگا لے گیا۔ احتیاط سے بیٹھنا، بائک والے آدمی نے اس کی موٹی جیکٹ کو گھورتے ہوئے کہا۔ وہ لڑکا اپنے اور اس کے درمیان ایک مخصوص فاصلہ پیدا کرتا بیٹھ گیا۔ سمندر کے قریب جاتے ہی دور سے پولیس نظر آ گئی۔ تم اترو اور پانی کے پاس چلے جاؤ، میں پولیس کو ہٹانے کا بندوبست کرتا ہوں۔ اس آدمی کی بات پر لڑکا حیران ہوتے ہوئے بولا، تم بھی ساتھ چلو، میں جاؤں گا تو پارکنگ میں چیکنگ ہو سکتی ہے، بات کو سمجھو۔ اس کے کہنے پر لڑکا خاموشی سے سمندر کی ریت پر قدم رکھتا پانی کے قریب ہو گیا۔ پارکنگ ایریا کے ساتھ کھڑی پولیس وردی میں چند افراد نے اس آدمی کی چیکنگ کرنا شروع کی۔ دور سے لڑکا یہ سب دیکھ رہا تھا۔ ایوری تھنگ فائن سر، آدمی چیکنگ کے دوران پولیس وردی میں ملبوس آدمی سے بولا۔ اوکے یو کین گو ناؤ۔ حکم ملتے ہی دوبارہ بائک پر سوار ہو گیا۔ شوٹ ہم، پولیس وردی والا بلو ٹوتھ ایئر فون کے ذریعے پیغام پہنچاتے بولا۔ ہیڈ کے اوپر کھڑے آدمی نے گن سیٹ کر رکھی تھی۔ لڑکا لہروں کے پاس کھڑا تھا۔ آس پاس لوگ نام کے نہ تھے۔ اس آدمی نے نشانہ لے لیا۔ لال رنگ کا نقطہ اس لڑکے کی جیکٹ پر تھا۔ کل ہم، پھر حکم ہوا، ٹھا ٹھا ٹھا۔ ایک ہاتھ فائر سے وہ لڑکا ہوا میں مکمل ہوا۔ اس کی جیکٹ پھٹ چکی تھی مگر اسٹرینتھ زیادہ نہ ہونے کی باعث زیادہ ایریا کور نہیں کیا جا سکا تھا۔ ویل ڈن سر، لڑکا ابھی تک نہیں پہنچا اور ٹائر بم یونیورسٹی کے احاطے میں نئی بننے والی اسٹاف کالونی کی دوسری منزل پر کھڑی ایک کار میں نصب کر دیا ہے۔ ڈیک نے جامعہ کے گراؤنڈ جہاں ٹیسٹ کے کیمپس لگائے گئے تھے ایک کونے میں اینٹوں کے پیچھے پیچھے سرز گوشی نما آواز میں ایماز تک پہنچایا۔ میں نے کہا تھا نا ڈیک کے ضرور کوئی نقب لگا چکا ہے، اسے سب پتہ ہے، اور دیکھو وہ لڑکا سمندر کے کنارے مارا گیا ہے۔ بٹ ڈونٹ وری، اس بار وہ خود کش حملہ آور تیار کر رکھے ہیں۔ ٹائم بم کو بھی لگا دو، ایسی آگ بھڑکے گی کہ یہ خفیہ ایجنسیاں آرمی اور رینجرز پر ان کی عوام تھوکنا بھی پسند نہیں کرے گی۔ لاشیں بچھیں گی، آگ ہی آگ دیکھنا چاہتا ہوں میں۔ آتش کا یہ کھیل اس بار قابل دید ہوگا۔ اس کے اندر جانے کون سی آگ جل چکی تھی۔ وہ انگاروں پر لوٹ رہا تھا۔ بھیا میں کراچی ہی جاؤں گا پڑھنے کو، بس ضدی لہجہ۔ بھیا دعا کرنا این ٹی ایس کا ٹیسٹ اچھا ہو۔ ڈاکٹر بننے کے بعد سب سے پہلے تمہاری عربی شاعری کا کیڑا نکالوں گی۔ چپ ہو جاؤ، خاموش ہو جاؤ، مت بولو۔ وہ چیختا، کانوں پر ہاتھ رکھتا دوہرا ہو چکا تھا۔ چیخ چیخ کر اس کی آنتوں میں بل پڑ چکے تھے۔ اس کی حالت اس وقت انتہائی قابل رحم تھی۔ شیشے کی میز پر دونوں ہاتھ مارتا وہ پاگل ہو چکا تھا۔ کوہنیاں چھل کر زخموں سے چور ہو گئی تھی، خون ہی خون تھا آنکھوں میں بھی اور قالین میں بھی۔ چپ ہو جاؤ، مت بولو ہمیں بھیا۔ وہ بے دم سا زمین پر ڈھیر ہو چکا تھا، پھر اٹھا اور کال ملاتا کہنے لگا، لڑکے تیار ہیں؟ ایماز کا برف لہجہ۔ ہاں بس تھوڑی دیر میں نکلیں گے، دوسری جانب سے بتایا گیا۔ جلدی کرو جلدی۔ وہ چیخا تھا، داڑھا تھا، بھوکے زخمی شیر کی طرح۔ ہر کیمپ پر ABC کی طرح الفابیٹس لگا رکھے تھے۔ اس کا J کیمپ تھا۔ وہ PQ کی طرف گھوم رہی تھی۔ موبائل اور بیگز مین ڈور پر رکھے تھے۔ کون سا کیمپ ہے آپ کا؟ گائیڈ نے اسے سخت لہجے میں پوچھا۔ 3 منٹ میں ٹیسٹ سٹارٹ ہونے کو تھا سر۔ J، وہ منمنائی۔ وہ کلاسز کی طرف ہے، آپ گراؤنڈ میں کیا کر رہی ہیں؟ گائیڈ ناگواری سے بولا۔ تھینک یو سر۔ وہ مزید کچھ کہے اندر دوڑ پڑی۔ پونی ٹیل اس کے بھاگنے سے ہلتی زلفیں بکھیر رہی تھی، شانوں سے پھسلتے دوپٹے کو سنبھالتی۔ اس کے قدم اور تیز ہو گئے۔ ہر طرف سے ٹیسٹ سٹارٹ کی ہونے والی نیوز مائک کے ذریعے اس کے کانوں سے ٹکرا رہی تھی۔
آخر کو وہ 5 منٹ بھاگنے کے بعد اپنے مطلوبہ کیمپ میں آ گئی۔ یہ کیمپ ہاسٹل اور نئی تعمیر ہونے والی اسٹاف کالونی سے چند ہی قدم کے فاصلے پر ہے۔ ڈیک حملہ ٹیسٹ ختم ہونے سے 10 منٹ پہلے کیا جائے گا اور مین گیٹ، وزٹر گیٹ، بیک گیٹ پر جتنے بھی اسپیکرز لگے ہیں ان کے کنیکشن ختم کر دو۔ اور ایگل کہاں ہے؟ ایماس کا لہجہ ایگل کی باری کو شک کا تھا۔ وہ اسٹاف کالونی میں شیردل کے ساتھ بم فٹ کروا رہا ہے، ڈیک نے مدھم آواز میں کہا۔ وہ جامعہ کے گراؤنڈ میں ہی دبکا بیٹھا تھا، سیکیورٹی سخت ہونے کے باعث وہ نکل نہیں پا رہا تھا۔ ڈیک نے ایگل کو کال ملاتے کنیکشن ختم کرنے کا کہا۔ ہم پہلی بار ایسا کوئی کام دیکھے ہیں، ہم سے نہ ہوگا، وہ گھبراتے ہوئے بولا۔ شیردل بم لگا چکا تھا اور ایگل اس بم کو دیکھ کر کانپے جا رہا تھا۔ اس کا کام صرف منشیات تک کا تھا۔ ایڈیٹ، شیردل کو فون دو، ڈیک نے غصے سے حکم دیا۔ اچھا ٹھیک، ابھی کرتا ہوں، شیردل زور زور سے فرمانبرداری میں تیز تیز سر ہلاتا بولا۔ ایگل نے اسے ایک نظر دیکھا اور ایک نظر چک کر کار کے نیچے لگے بم کو پھر جرجری لے کر ہاتھ چاٹتا اٹھ کھڑا ہوا۔ تم گراؤنڈ کی طرف جاؤ، سارے آدمی پچھلی کی طرف سے کود کر اندر جا چکے ہیں، ہو سکتا ہے فائرنگ کرنی پڑ جائے۔ شیردل نے ڈیک کا حکم اسے دیا اور اس نے بم کی طرف اشارہ کیا۔ اس پر ٹائم سیٹ کر دیا ہے میں نے، ٹیسٹ ختم ہونے کے 5 منٹ بعد یہ دھماکہ ہوگا، شیردل نے فاتحانہ مسکراہٹ سے کہا۔ بعد میں کیوں بھائی؟ ایگل نے اس کی عقل پر ماتم کنا پوچھا۔ ارے خالی کھوپڑی کے انسان، جب گراؤنڈ میں خود کش حملہ ہوگا تو پولیس تمام اسٹوڈنٹ کو یہاں بولے تو سیف جگہ پہنچا دے گی اور ایبک اور دھماکہ، شیردل نے لطف اندوز ہوتے ہوئے کہا۔ ایگل نے اس کی بات سمجھتے بچوں کی طرح سر ہلایا اور دونوں دروازوں کی اوٹ میں ہوتے اپنے اپنے ذمے لگے کام کو نکل گئے۔ وقت گزرتا جا رہا تھا، 1 گھنٹہ گزر چکا تھا، بس 20 منٹ تھے اور خودکش بمبار ابھی تک نہیں پہنچے تھے۔ خودکش بمبار اسے کہا جاتا ہے جو اپنے جسم کے ساتھ بم باندھ کر اپنی موت قبول کرتا ہے۔ ڈیک نے ایماس کو اطلاع دی تھی۔ ایماس نے بہت کالز کی مگر کوئی جواب نہیں آیا۔ اس نے سیل دیوار پر دے مارا، کسی سوچ کے تحت ڈرائنگ روم میں لگا بڑا LED آن کیا۔ پاک فوج شعبہ تعلقات عامہ ISPR کا کہنا تھا کہ دونوں خودکش حملہ آور نے فرار ہونے کی کوشش بھی کی لیکن انہیں سیکیورٹی فورسز کی جانب سے ہلاک کر دیا گیا۔ ASPR نے بتایا کہ دہشت گردوں کے قبضے سے خودکش جیکٹس، اینٹی ٹینک مائنرز، میگنیٹک مائنرز، IEDs اور دیگر دھماکہ خیز مواد برآمد کیا گیا۔ مزید یہ بھی بتایا گیا کہ شدت پسندوں کا یہ کیمپ کم سن لڑکوں کو بڑے پیمانے پر خودکش حملوں اور دیگر تخریبی کارروائیوں کے لیے تربیت دیتا تھا۔ پتہ چلا ہے کہ تربیت مکمل ہونے کے بعد شدت پسند ان خودکش حملہ آوروں کو پاکستان کے ساتھ ساتھ ہمسایہ ملک افغانستان اور ایران میں بھی اپنے اہداف پر حملوں کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ نیوز اینکر بولنے پر آئی تو بولتی ہی چلی گئی۔ وہاں موجود صرف ایک کیمپ نہیں تھا بلکہ تمام کیمپس پر حملہ کیا گیا تھا، جہاں ساتھ ہی جامعہ کے اندر داخل ہونے سے قبل ہی ان 2 خودکش حملہ آوروں کو بھی ہلاک کر دیا گیا تھا۔ منہاج پہلی بار اتنی بری طرح ناکام ہوا تھا، اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ پوری دنیا کو آگ لگا دے۔ وہ پاگلوں کی طرح توڑ پھوڑ کر رہا تھا، اسے پتا تھا کہ ٹائم بم لگا ہے مگر جب اسٹوڈنٹ وہاں پہنچیں گے ہی نہیں تو جانی نقصان بھی نہیں ہوگا۔ ڈیک فائرنگ سٹارٹ کر دو، ایک بلٹ بھی نہیں بچنی چاہیے، مار ڈالو ان سب کو، ختم کر دو، مجھے آگ ہی آگ چاہیے، ہر طرف آگ۔ سسکیاں آہیں میرے کانوں میں پڑیں گی تو سکون ملے گا، اس کے جلے زخمی جسم ہی میری آنکھوں میں ٹھنڈک ڈال سکتے ہیں۔ ڈیک جلدی پہنچو، یہاں سب گڑبڑ ہو گیا ہے، ایگل کی گھبرائی آواز اسپیکر سے آئی۔ کیا ہو گیا ہے ایگل، تم نے بم کو تو نہیں چھیڑا؟ ڈیک کو اب خوف ہونے لگی تھی، ایگل اس معاملے میں بالکل ڈفر تھا۔ ہم کو کچھ نہیں پتہ لگ رہا، ڈیک کی آواز ہی میں گھبراہٹ نمایاں تھی۔ اف آ رہا ہوں میں، ڈیک نے کال ڈسکنیکٹ کرتے گارڈز کے گائیڈ کو فائرنگ سٹارٹ کرنے کا کہا۔ 15 منٹ رہ گئے تھے، ٹیسٹ ختم ہونے کو تھا۔ ڈیک بھاگتا ہوا لیورڈ ریوالور کو اوپر کی جانب اٹھائے وہاں پر ٹریگر ٹکائے اسٹاف کالونی کا رخ کر چکا تھا۔ ساتھ ہی فائرنگ شروع ہو چکی تھی، کیمپس کی چادروں کو چیرتی گولیاں
ग्राउंड की धूल मट्टी उड़ती अजीब सा मंजर पेश कर रही थी। स्टूडेंट टेस्ट छोड़ चुके थे, कुछ घबरा रहे थे, कुछ परेशान तो कुछ बेहोश हो चुके थे। आधी पुलिस जामिया के पिछले अहाते में थी। उनकी इत्तला के मुताबिक फायरिंग यहाँ से की जाने वाली थी, मगर फायरिंग दाएं बाएं जानिब से हो रही थी। पिछले अहाते में गनमैन वाली 2 गाड़ियों के सिवा कुछ न था। ओह नो! पुलिस ऑफिसर ने गाड़ी को लात रसीद करते गुस्सा निकाला। जवाबी फायरिंग शुरू कर दो। ऑफिसर के हुक्म पर तमाम पुलिस एहलकार जामिया के कोने कोने पर खड़े हो चुके थे। रेंजर स्टूडेंट को हिफाजत करने में मसरूफ थे। तमाम स्टूडेंट्स को ग्राउंड के एक किनारे पर जमा किया जा रहा था। गोलियों की आवाज़ कान के पर्दे चीर रही थी। खौफ और दहशत से स्टूडेंट्स कँपा रहे थे। पाकिस्तानी पार्किंग एरिया में इंतजार करते वालिदैन की चीखें आसमान में दरारें डाल रही थी। माइक गार्ड्स के हाथ पैर जोड़ती अंदर जाने की मिन्नतें कर रही थीं। पाकिस्तान के मुस्तकबिल के मामार ज़िंदगी के लिए लड़ रहे थे। क़यामत ही क़यामत थी। आग के शोले उड़ रहे थे। कुछ स्टूडेंट ज़ख्मी हो रहे थे। 2 पुलिस एहलकार मारे जा चुके थे। सब ग्राउंड की तरफ जाओ, अंदर कोई नहीं जाएगा। वो रेंजर्स का बंदा जे और के कैंपस के स्टूडेंट को जामिया के अंदर जाने से रोक रहा था। सर, एक लड़की अंदर की तरफ एक स्टूडेंट घबराई हुई उस बंदे से कह रही थी, जब उसने बात काट दी। आप अभी जाएं उस तरफ, अंदर बम है, आप सबकी जानों को खतरा है। ग्राउंड की तरफ भागें। वो चीखा तो लड़की बम का सुनती सब भुलाकर दूसरे स्टूडेंट की तरफ भागने लगी। यस सर, आई एम एंटरिंग इन ऑफ स्टाफ कॉलोनी। मैं स्टाफ कॉलोनी में दाखिल हो रहा हूँ। मेजर आस आलिम ने एयरफोन के जरिए अपने सीनियर ऑफिसर को कहा, डेक इज कमिंग, ही इज़ नियर हॉस्टल। डेक आ रहा है, वह हॉस्टल के करीब है। सर, वेयर इज़ BDS मैन? सर, BDS मैन बम डिस्पोजल स्क्वाड का बंदा किधर है? आस आलम स्टाफ कॉलोनी के अंदर दीवारों से लगता, होशियारों से चलता, गन थामे साथ ही साथ महवे गुफ्तगू था। ही इज़ आल्सो कमिंग फर्स्ट वेट फॉर डेक। वो भी आ रहा है, पहले डेक का इंतज़ार करो। मजबूत लहजा पुरएतमाद अंदाज में कहा गया। ओके सर, आस ने सर पर जोर देते हुए कहा और फिर हाथ एयरफोन तक ले जाते राब्ता मुनक़ता कर दिया। वो हाँफती काँपती स्टाफ कॉलोनी के अंदर दाखिल हो चुकी थी। कानों पर हाथ रखे उसकी टांगें उसका साथ देने से कासिर थीं। हौले हौले काँपता बदन उसके खौफ में होने का पता दे रहा था, मगर वो फिर भी 45 दर्जे के स्लोप पर गिरती पड़ती चढ़ रही थी। भागते हुए दूसरी मंजिल पर पहुंच रही थी। उसे अभी बस एक ही चीज़ समझ आ रही थी, वो ये कि जामिया के ग्राउंड में ज़िंदगी और मौत का खेल चल चुका था और उसे उस खेल से दूर भागना था। वो उसका हिस्सा नहीं बनना चाहती थी, मगर अफसोस वो बेखबरी में मौत के ज़्यादा करीब जा रही थी। वो ऊपर पहुंची, सामने एक कार खड़ी थी। कच्चे सीमेंट से ये मंजिल अभी खड़ी की गई थी। उसकी तामीर अभी जारी थी। वो तेज़ भागती अंदर जाने लगी थी जब वहाँ कोई दीवार नहीं थी, कुछ भी नहीं था। वहाँ से ग्राउंड का पूरा मंजर साफ नजर आ रहा था, दिल दहला देने वाला मंजर। वो उल्टे कदमों पीछे भागने लगी। खौफ अब भी उसे अपने लपेटे में लिए हुए था। फायरिंग बतदरीज जारी थी। धूल मट्टी उड़ती मंजर को धुंधला रही थी। स्टूडेंट की भगदड़ मच चुकी थी। कदमों की आवाज़ें, फायरिंग का शोर, पुलिस सायरन। क़यामत का समा लग रहा था। गुलाबी होंठों पर हथेली रखे अपनी सिसकियों का गला घूंटती वो पीछे होती जा रही थी। वो लोडेड राइफल का मुंह छत की जानिब किए आहिस्ता आहिस्ता उल्टे कदम पीछे उठा रहा था। दोनों नफूस का ज़बरदस्त तसादुम हुआ। आस ने फौरन उसे अपने असार में लेते अपनी चौड़ी हथेली कपकपाते गदास लबों पर रखकर नस्वानी चीख का गला घोंट दिया। घबराइए मत, हम आपके मुहाफिज हैं, गंभीर लहजे में कहता वो उसके कान में सरगोशी नुमा आवाज़ में बोला। नीलम की पुश्त उसके सीने से लगी थी और उस मुहाफिज का राइफल वाला हाथ उसके पेट को छूता मुकम्मल हसार बांध रहा था। वो उस मुहाफिज का चेहरा नहीं देख सकी थी। उसका हाथ अभी तक उसके होंठों पर जमा था। उसकी सख्त गिरफ्त थी उसकी कि नीलम को अपने लब कुचलते महसूस हुए। श्श, वो बोला। आवाज़ नीलम के कान के बिल्कुल करीब से उभरी। कदमों की चाप करीब आने लगी थी। आस उसे घसीटने के अंदाज में कार की तरफ लाया। वो उसके साथ घसीटती चली गई। दीवार और कार के दरमियान 25 इंच का फासला था। उसने नीलम को वहां बिठा दिया। नीलम ने देखा वो ऊंचे लंबे कद का कसरती बदन का मालिक भरपूर मर्द था। उसके चेहरे पर काले रंग का मास्क था जिससे सिर्फ 2 आंखें चमकती नजर आ रही थीं। उसने एक बार भी नीलम की जानिब तवज्जो से ना देखा था।
وہ کار کی بونٹ والی سائڈ پر ایک گھٹنا زمین پر ٹکائے گن تھامے الرٹ بیٹھا تھا۔ کوئی اندر داخل ہو چکا تھا۔ وہ ڈیک تھا۔ ایگل کہاں ہو تم؟ وہ جیسے سیدھا چلتا بولتا رہا، پھر پلٹ کر ایگل کو آوازیں دے رہا تھا۔ نیلم کانپ رہی تھی۔ آس کی جانب ڈیک کی پشت تھی۔ وہ بجلی کی سرحد سے اٹھا اور ڈیک کے گلے میں بازو ڈالے اس کی گردن موڑ دی۔ چڑ چڑ کی آواز آئی تھی۔ نیلم نے جھانکا۔ ڈیک کی گردن ایک طرف لڑک چکی تھی۔ اس کی جان ہوا ہونے کو تھی۔ ڈیک نے فائر کیا تھا اور چھت میں لگا۔ آہ! خوف کے مارے اس کی چیخ نکل گئی۔ اس نے دیکھا وہ سیاہ نقاب پوش ایک ہینڈسم سے شخص کو زمین پر چت لٹا چکا تھا۔ ڈیک کی ریوالور دور گر چکی تھی۔ وہ منہ چلانے کی کوشش کر رہا تھا جب آس نے اس کے جبڑوں پر مکوں کی برسات کر دی۔ ڈیک کا پورا منہ خونم خون ہو چکا تھا۔ دانت جیسے ٹوٹ چکے تھے۔ اس نے ٹانگ موڑ کر آس کی پشت پر ماری اور اسے دھکیل کر بھاگنے لگا۔ جب آس نے اسے ٹانگ سے پکڑ کر ڈیک کی کمر میں پوری قوت سے مارتا یہاں سٹوک قد سے زمین بوس کر دیا تھا۔ پھر گن اٹھا کر اس کی ہلکی آسمانی شرٹ لال ہو چکی تھی۔ وہ شاید بے ہوش ہو چکا تھا۔ آس نے کھڑے ہوتے بوٹ کی نوک اس کے سینے میں مارتا رہا۔ خون سے لت پت ڈیک کو دیکھ کر سٹوک سے اسے سیدھا کیا اور اسی طرح گن کا نیلم کا رواں کانپ گیا۔ منہ پر ہاتھ رکھے وہ سسکیوں کا گلا گھونٹنے میں دوہری ہوئی جا رہی تھی۔ وہ بھاگنا چاہتی تھی مگر ٹانگوں نے ساتھ دینے سے انکار کر دیا۔ اب ایک اور خوفناک منظر اس کا منتظر تھا۔ فائرنگ کی آواز پر آس نے فوراً جمپ لگاتے جگہ چھوڑی۔ اس نے دیکھا شیردل دوسری منزل کے کنارے پر کھڑا تھا۔ ریوالور اس کے ہاتھ میں تھا۔ آس اسی 2 فٹ دوری کے فاصلے پر کھڑی کار کے پیچھے دبک گیا۔ اگر شیردل حملہ کرتا تو بم وقت سے پہلے پھٹ جاتا، جس کے اندر ابھی 10 منٹ باقی تھے۔ ڈیک تو پکڑا گیا، اس نے سوچا۔ وہ جان بچا کر بھاگ نکلے مگر بدقسمتی سے آس عالم نے اسے سوچ میں ڈوبا دیکھ کر فائر کیا تھا۔ نشانہ سیدھا ہاتھ پر لگا۔ ریوالور دور جا گرا، گویا گولی اس کا ہاتھ کو چیرتی ہوئی گزر گئی۔ آس عالم نے اسے ایک ہی جست میں دبوچا تھا۔ اسی وقت ایک اور آدمی اندر داخل ہوا، لیدر کی شرٹ میں، ایک بیگ ہاتھ میں تھامے۔ بم کار کے نیچے لگا ہے، تمہارے پاس صرف 9 منٹ ہے۔ آس عالم شیردل کو گردن سے دبوچتے گھسیٹتے ہوئے بولا۔ 2 منٹ کا کام ہے میجر آس، وہ آدمی پریقین لہجے میں کہتا آگے بڑھا۔ کار کے پاس بیٹھی کپ کپاتی نیلم کو اس نے جلدی سے باہر نکلنے کو کہا۔ وہ اپنا وجود گھسیٹتی ہوئی کار سے کچھ فاصلے پر بیٹھ گئی۔ چلنے کی ہمت نہ اس میں تھی۔ اب چونکہ کار کا بھی پردہ حائل نہ تھا، وہ میجر آس کو وہ آس عالم کی کارروائی صاف دیکھ سکتی تھی۔ وہ شیردل کو دبوچے ہوئے تھا، اس کی گرفت سخت تھی۔ ایک ہاتھ سے اس نے ایئر فون سیٹ کیا۔ کل ہم آس عالم آفیسر کے حکم پر اس سے پہلے کہ وہ کچھ عمل کرتا، شیردل اس کی توجہ نہ پا کر دھکا دیتا بھاگنے لگا۔ آس کی گن دور نیلم کے پیر کے پاس جا پڑی تھی مگر وہ شیردل کو پکڑنے بھاگا تھا۔ اسے پھر سے گردن سے دبوچ کر واپس لاتے اسے دیوار میں پٹک پٹک کر مار رہا تھا۔ اس کے پاس اتنا وقت نہ تھا کہ گن اٹھانے جاتا، تبھی وہ اپنی پوری طاقت سے مکہ مارتا۔ اس کا جبڑا توڑ چکا تھا۔ آنکھوں پر بھی کاری ضربیں لگ چکی تھیں۔ بوٹ اس کے سینے تھوکتا وہ بھول چکا تھا کہ ایک نازک وجود یہ سب اپنی آنکھوں سے دیکھتا کس قدر وحشت کا شکار ہو سکتا ہے۔ شیردل جب بالکل بے سدھ ہو گیا تو آس عالم نے اس کی ہی ریوالور جو قریب پڑی تھی اٹھا کر دھڑا دھڑ میگزین خالی کیا تھا اور پھر بے سدھ پڑی لاشوں کو بوٹوں کی نوک پر دھکیلتا آگے جانے لگا۔ دیوار نہیں تھی، گراؤنڈ صاف نظر آ رہا تھا۔ جہاں گولیاں تھم چکی تھیں مطلع صاف تھا۔ اس نے ایک اور ٹھوکر لگائی، دڑام کی آواز پیدا کرتی شیردل کی لاش نیچے گری۔ میجر آس، اٹس ڈن۔ BDS کا آدمی ہاتھ جاڑتا کھڑا ہوا۔ تھینکس۔ آس عالم کا بھاری لہجہ نیلم کے دماغ پر ہتھوڑے کی طرح پڑا۔ وہ آدمی اپنا سامان سمیٹ رہا تھا جب آس کی نظر نیلم پر پڑی۔ وہ ڈیک کا بے حس و حرکت پڑا وجود پھٹی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ اس کی رنگت لٹھے کی مانند سفید پڑ چکی تھی اور جسم ساکت تھا۔ اس کے سفید روئی جیسے پیروں کے نیچے آس کی گن پڑی تھی۔ وہ گن اٹھانے آگے بڑھا جب نیلم خوف سے پھٹی آنکھوں سے تکتے پیچھے دیوار کے ساتھ لگ گئی۔ آس پھر بھی اس کے آگے بڑھ رہا تھا۔ وہ دیوار پر پیچھے کی جانب ہاتھ مارتی سہارا لیتی کھڑی ہوئی اور اس جانب بھاگی جہاں دیوار نہیں تھی۔ اس کی ٹانگوں سے جان نکل رہی تھی۔
आस भी उसे भागता देखकर घबरा गया। नीलम के आगे कोई शय न देखकर दंग रह गई। यहाँ से बस छलांग मार कर ही भागा जा सकता था। वो घबराती हुई पलटी। आस आलम उसी की तरफ बढ़ रहा था। नीलम को उससे खौफ महसूस हुआ। जिस बेदर्दी से वो दो आदमी ढेर कर चुका था, वो नाजुक सी लड़की तो उसके सामने कुछ न थी। नीलम अब उल्टे कदम उठाने लगी। उसे कुआं पीछे खाई, आगे आस सालम, पीछे मौत। एक आस भी अपनी मौत की ही शक्ल लग रहा था। पीछे को कदम मत उठाएं, आप गिर जाएंगी। भारी गंभीर लहजे में हल्की सी परेशानी थी। दूर रहे हमसे, वो लड़खड़ाते लहजे में बोली। 1 फुट की दूरी थी और उसने नीचे जाना था। आस को आगे बढ़ता देखकर उसके कदम लड़खड़ाए, मगर इससे पहले कि वो हाथ बढ़ा चुका होता, नीलम चुका था। नीलम को ये बढ़ता हाथ मौत का हाथ लगा। कलाई थामे एक झटके से खींचते आस आलम ने उसे अपने आगोश में लिया था, मगर वो होशो खुद से बेगाना हो चुकी थी। इससे पहले कि वो ज़मीन-पोश होती, वो उसके गिर्द अपने मज़बूत मगर खून से रंगे बाजू लपेट चुका था। ये रंग नीलम की गुलाबी कमीज़ भी पकड़ चुकी थी। दूसरी मंजिल के आखिरी सिरे पर वो उसे अपनी मज़बूत बाहों में लिए खड़ा था। हवा तेज़ होती जा रही थी। सन्नाटा ही सन्नाटा था, एक खामोश सकूत थम जाने वाला समा। आस आलम ने अपने चेहरे पर चढ़ाया मास्क एक हाथ बढ़ाकर उतार दिया, मगर एक बाजू अब भी इस नाजुक वजूद के गिर्द था। आस ने पुरसुकून सांस लेते इस बेहोश मगर बला के हसीन मुजस्मे को अपने कसरती बाजुओं में उठा लिया था। वो किसी संगे तराश की काबिलियत का मुंह बोलता सबूत लग रही थी, मगर वो हर एहसास से आरी उसे लिए स्टाफ कॉलोनी से निकलता चला गया। उसका सर सालिम के सीने पर टिका था और वो फातह बना मजबूत पुरएतमाद कदम उठाता ग्राउंड की तरफ बढ़ता जा रहा था। हवाएं जोरों शोर से चलती जैसे मालिक के मुल्क के इस मुहाफिज को सलामती पेश कर रही थीं। हवाओं के जोर पर उड़ता उस बेहोश वजूद का सफ़ेद बेदाग आंचल बार बार मेजर आलम के शाने से टकरा जाता, मगर उसके दिमाग में कुछ और ही चल रहा था। अपने अगले कदम के बारे में वो पहले ही सोच रहा था। ग्राउंड करीब आता जा रहा था, फासला सिमट रहा था। तभी अमदाद की सहूलत भी वहाँ मौजूद थी। बहुत सी नर्सेज बड़े एतमाद से ज़ख्मी और घबराहट के शिकार स्टूडेंट को डील कर रही थीं। एम्बुलेंस सर्विस की भी सहूलत थी। मेजर आस आलम के मजबूत बाजुओं में झूलते बेहोश वजूद को देख एक पुलिस ऑफिसर आगे बढ़ा। सर, यहाँ यहाँ ले आए। उसने ज़मीन पर बिछी चादर की तरफ इशारा किया। आसपास पुलिस एहलकार और रेंजर्स अपनी ड्यूटी पूरी तरह दिखाई दे रहे थे। हर कोई मसरूफ़ था। जगह जगह छुपे स्टूडेंट को ढूंढकर बहिफाजत जामा से बाहर निकाला जा रहा था। सर, पानी। रेंजर्स की यूनिफॉर्म में मलबूस नौजवान ने मुखलिस मुस्कुराहट के साथ पानी की छोटी बोतल आस को दी। उसने नीलम की जानिब सरसरी सा देखा और एक पलट कर पानी की बोतल शुक्रिया के साथ थाम ली। पास पड़ी एक कुर्सी पर बैठकर बोतल खोलकर मुंह से लगाई। मुंह कुछ ऊपर की जानिब उठा था। जब पानी पी चुका तो उसकी नज़र चादर पर लिपटी नीलम पर पड़ी, जिसके पास नीचे बैठा पुलिस ऑफिसर उसके चेहरे को गहरी निगाहों से देख रहा था। यही नहीं था, बल्कि उसकी निगाहें भी नीलम के जिस्म पर चिपकने लगी थीं। आस आलम ने घुटने पर टिके हाथ की पुट्ठियां जोर से खींच लीं, फिर प्लास्टिक की खाली बोतल को तोड़ मरोड़कर दूर फेंका। नर्स। उसकी दाढ़ पर पुलिस ऑफिसर हड़बड़ाकर खड़ा हो गया। यस सर। पास ही एक चेयर पर बैठी स्टूडेंट को बैंडेज करती वो नर्स फौरन हाजिर हुई। चेक करें इन्हें, मुख्तसर सा बोलकर कांटदार नज़रों से पुलिस इंस्पेक्टर को देखा। उसे नफरत थी बेलगाम नफ्स के हामिल मर्दों से। मेजर आस, यू हैव टू गो। पावर बटन को चंद सेकंड तक प्रेस करने के बाद आस आलम आर्डर मिलते ही 1 सेकंड वहाँ नहीं ठहरा था। सो क्वाइट इंटरेस्टिंग। बहुत मज़ा आ रहा है मुझे इस पॉइंट पे नॉवल के। एंड आई होप सो आप भी इंजॉय कर रहे होंगे। तो मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ नेक्स्ट एपिसोड के लिए, बट फ़िलहाल के लिए तो गला शदीद दुख चुका है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किया करें और वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें। बहुत मेहनत लगती है सच में, गला दुख जाता है इतना मुसलसल बोलते। सो आई होप सो आप इंजॉय कर रहे होंगे इस नावल को। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, जिसमें यहीं से हम स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह। तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिए एंड मुझे भी दुआ में याद रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।